वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ आज भराखाऊ बाईपास का संगे बुनियाद रखेंगे। 5.4 किलोमीटर तवील मंसूबे को 4 माह की रिकॉर्ड मुद्दत में मुकम्मल करने का हदफ है। मंसूबे में 1350 मीटर तवील ओवरहेड ब्रिज बनाया जाएगा। दोनों अतराफ 3 रोया सड़कें होंगी। मंसूबे से भराखाऊ शहर में ट्रैफिक का रश खत्म होगा। मरी और आज़ाद कश्मीर जाने वाले मुसाफिरों को सहूलत मिलेगी। लाहौर की स्पेशल सेंट्रल कोर्ट में मनी लॉन्ड्रिंग केस की समाअत। वज़ीर-ए-आज़म अदालत में पेश। इस्लामाबाद में मसरूफियात के बावजूद अदालती हुक्म पर खुलूस नीयत से पेश हुआ हूँ। मेरे खिलाफ झूठा मनी लॉन्ड्रिंग का केस बनाया गया। बतौर वज़ीर आला ऐसे फैसले किए जिससे अपने खानदान के कारोबार को नुकसान पहुंचा। शुगर मिल्स को सब्सिडी देने की समरी मुस्तरद की। मोहम्मद शहबाज शरीफ। एवनफील्ड रेफरेंस से ये साबित होता है कि एहतसाब के नाम पर नवाज शरीफ और मरियम नवाज को बदनाम करने की कोशिश की गई। इंतकामी अमल से जमहूरियत के इर्तिका में खलल पड़ा, सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा हुआ और मुल्क की सियासत पर इसके खौफनाक असरात मुरतब हुए। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का ट्वीट। मुस्लिम लीग नून के कायद मोहम्मद नवाज शरीफ का मरियम नवाज की बरियत पर इजहार तशक्कुर। झूठ बेनकाब हो गया। तमाम मुकदमात बेबुनियाद और सियासी थे। इनका मकसद हमें सियासत से बाहर करना था। मैंने अपना मामला अल्लाह पर छोड़ दिया। अल्लाह ताला ने हक को फतह नसीब की। कायद मुस्लिम लीग नून मोहम्मद नवाज शरीफ की लंदन में मीडिया से गुफ्तगू। पूरा पाकिस्तान जानता है कि शरीफ खानदान के खिलाफ केसेस झूठे हैं। नैब अफसरान से पूछा जाए कि किसके कहने पर उन्होंने केस बनाए। एहतसाब करने वालों को जवाब देना पड़ता है, लेकिन वो खुद को बालातर समझते हैं। रहनुमा मुस्लिम लीग नून शाहिद खाकान अब्बासी की मीडिया से गुफ्तगू। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह से किसान इत्तेहाद वफ्द के मुज़ाकरात। मुतालबात पेश किए। बिजली बिल मौखर और टैरिफ पर नजरसानी का मुतालबा। वज़ीर दाखिला की किसान रहनुमाओं को मसाइल के हल की यकीन दहानी। डॉलर की कदर में मुसलसल 5वें रोज भी कमी। डॉलर ₹1.63 मजीद सस्ता। इंटरबैंक में 228 रुपए पर पहुंच गया। डॉलर सस्ता होने से पाकिस्तान के वाजिबुल अदा कर्जों के हजम में 1350 अरब रुपए का रिलीफ मिलेगा। शदीद सैलाब से तालीमी शोबा भी बुरी तरह मुतासिर। 24,000 स्कूलों को नुकसान पहुंचा। 35 लाख तलबा का तालीमी सफर रुक गया। सिंध में 39% प्राइमरी और सेकेंडरी स्कूल मुतासिर। मौसमियाती तब्दीलियों से निपटने के लिए तालीमी निज़ाम को पायदार बनाने की जरूरत है। आलमी बैंक। अक़वाम मुत्तहिदा के इदारा बराए मुहाजिरीन की जानिब से सैलाब ज़दगान के लिए इमदाद। उज़्बेकिस्तान के शहर तरमज से इमदादी सामान लेकर तैयारा कराची पहुँच गया। अब तक दोस्त ममालिक और बैनुल अक़वामी तंजीमों की जानिब से सैलाब मुतासरीन के लिए इमदादी सामान लेकर 133 जहाज पहुँचे हैं। सैलाब से मुतासरा इलाकों में सिविल इदारों और मुसल्लह अफवाज की कार्रवाइयाँ जारी। पाक फजाइया की जानिब से चारों सूबों में तिब्बी इमदाद और बहाली की सरगर्मियाँ। मेडिकल टीमों की सैलाब ज़दगान को ज़रूरी तिब्बी इमदाद की फराहमी। मुतासीन सैलाब में खाने पीने की अशिया भी तकसीम। मुल्क भर में कोरोना से मज़ीद 3 अफराद जाँ भाग। वायरस से मुतासरा 47 अफराद की हालत तशवीशनाक। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान कोरोना की 11,970 टेस्ट किए गए। 43 केसेस मुस्बत रिपोर्ट हुए। मुस्बत केसेस की शरह 0.36% रिकॉर्ड। कौमी इदारा सेहत। मकबूजा जम्मू और कश्मीर में भारतीय फौज की रियासती दहशतगर्दी। जिला बारामूला में तलाशी और मुहासे की कार्रवाई के दौरान एक कश्मीरी नौजवान शहीद। जिला शुपिया में भी भारतीय फौज की तरफ से पुरतशद्दुद कार्रवाई। खालिस्तान रेफरेंडम के बाद कनाडा और भारत के दरमियान सफारती महाज पर कशीदगी। कनाडा की अपने शहरियों को दहशतगर्द हमलों के पेश नज़र भारत की मुख्तलिफ रियासतों का सफर न करने की हिदायत। कनाडा खालिस्तान के हामियों की सरगर्मियों का मरकज बना हुआ है। भारत का वावेला।
افغان دارالحکومت کابل کے علاقے تعلیمی مرکز میں خودکش دھماکہ، 19 افراد جاں بحق، 27 زخمی۔ افغان وزارت داخلہ کی عام شہریوں کو نشانہ بنانے کی مذمت، واقعے کو وحشیانہ عمل قرار دے دیا، تاحال کسی بھی تنظیم نے حملے کی ذمہ داری قبول نہیں کی۔ سمندری طوفان آئین سے امریکی ریاست فلوریڈا میں بڑے پیمانے پر تباہی، طوفان سے اب تک 15 افراد ہلاک اور متعدد لاپتہ، امریکی صدر جو بائیڈن کا ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ، انتہائی طاقتور طوفان کی جنوبی فلوریڈا اور جارجیا کی جانب پیش قدمی جاری۔ یوکرین کے علاقوں زپوریژھیا اور خیرسن کا روس سے الحاق، ولادیمیر پوٹن نے الحاق کے حکم نامے پر دستخط کر دیے۔ ڈونیٹسک اور لگانسک کے الحاق کی باقاعدہ تیاریاں جاری، امریکہ یوکرین کے خود مختار سرزمین پر روس کے دعووں کو کبھی تسلیم نہیں کرے گا، جو بائیڈن۔ انتونیو گوتریس کی بھی روسی اقدام کی مذمت۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان چھٹا ٹی20 میچ آج قذافی اسٹیڈیم لاہور میں کھیلا جائے گا۔ مقابلہ شام 7:30 بجے شروع ہوگا اور پی ٹی وی اسپورٹس HD پر براہ راست دکھایا جائے گا۔ 7 میچز کی سیریز میں گرین شرٹس کو 3-2 کی برتری، قومی ٹیم سیریز جیتنے کے لیے پرعزم۔ بلغاریہ میں صوفیا اوپن ٹینس ٹورنامنٹ، اٹلی کے جانک سنر کا اعزاز کے دفاع کے لیے مہم کا فاتحانہ آغاز، اسپین کے پابلو کارینو بسٹا کو اپسٹ شکست، ڈنمارک کے ہالگر ریون نے گزشتہ ہفتے موزیل اوپن جیتنے والے اٹلی کے لورینزو سنیگو کو ہرا دیا۔ اور ورلڈ ریلی چیمپئن شپ اسٹونیا کے اوٹناک ریلی آف نیوزی لینڈ کے افتتاحی مراحل کے بعد برتری حاصل کرنے میں کامیاب، آئرلینڈ کے گریگ برین 2.6 سیکنڈز کے فرق سے دوسرے اور ویلز کے ایلفن ایونز تیسرے نمبر پر رہے۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، خبرنامے کے ساتھ میں ہوں نازیہ کمل اور میں ہوں شاہد نسیم۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبرنامے کا باقاعدہ آغاز کریں گے اور سب سے پہلے آج کی اہم خبر شامل کریں گے۔ آپ کو بتائیں کہ وزیراعظم محمد شہباز شریف آج بارکہو بائی پاس کا سنگ بنیاد رکھیں گے۔ 5.4 کلومیٹر طویل منصوبے کو 4 ماہ کی ریکارڈ مدت میں مکمل کرنے کا ہدف ہے۔ منصوبے میں 1350 میٹر طویل اوور ہیڈ برج بنایا جائے گا، دونوں اطراف 3 رویہ سڑکیں ہوں گی، 1 انٹرچینج، فلائی اوور، 2 پل اور 4 انڈر پاسز بھی اس منصوبے کا حصہ ہیں۔ منصوبے سے بھاراکہو شہر میں ٹریفک کا رش ختم ہوگا، مری اور آزاد کشمیر جانے والے مسافروں کو سہولت ملے گی۔ لاہور کی اسپیشل سینٹرل کورٹ میں منی لانڈرنگ کیس کی سماعت ہوئی، وزیر اعظم محمد شہباز شریف عدالت کے روبرو پیش ہوئے اور اپنی حاضری مکمل کروائی، جبکہ حمزہ شہباز کی میڈیکل گراؤنڈز پر حاضری معافی کی درخواست دائر کی گئی۔ دوران سماعت وزیر اعظم شہباز شریف کی وکیل امجد پرویز نے بریت کی درخواست پر دلائل دیتے ہوئے کہا کہ شہباز شریف پر لگائے گئے الزامات عمومی نوعیت کے ہیں۔ شہباز شریف نہ کسی کمپنی کے ڈائریکٹر ہیں نہ شیئر ہولڈرز، ان کے خلاف یہ کیس بے بنیاد ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے عدالت میں اپنے بیان میں کہا کہ اسلام آباد میں مصروفیات کے باوجود عدالتی حکم پر خلوص نیت سے پیش ہوا ہوں، میرے خلاف جھوٹا منی لانڈرنگ کا کیس بنایا گیا، بطور وزیر اعلیٰ ایسے فیصلے کیے جس سے خاندان کے کاروبار کو نقصان پہنچا، مگر پنجاب کی عوام کا پیسہ ضائع نہیں ہونے دیا۔ انہوں نے کہا کہ اب مشکل ترین حالات ہیں، مجھے اہم ذمہ داری سونپی گئی ہے، پارٹی قائد نے سیاست کو داؤ پر لگا کر ریاست کو بچانے کی ذمہ داری دی اور ہم نے دن رات کوشش کر کے ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچایا۔ انہوں نے کہا کہ ملک میں سیلاب کے باعث ہمارے لیے اب ایک ڈالر قیمتی ہے۔ وکلا کے دلائل سننے کے بعد عدالت نے کیس پر مزید سماعت 8 اکتوبر تک ملتوی کر دی اور آئندہ سماعت پر وکلا کو بریت کی درخواست پر مزید دلائل کے لیے طلب کر لیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ ایون فیلڈ ریفرنس یہ ثابت کرتا ہے کہ کس طرح احتساب کے نام پر میاں نواز شریف اور مریم نواز کو بدنام کرنے کی کوشش کی گئی۔
اپنے ایک ٹویٹ میں وزیر اعظم نے کہا کہ انتقامی عمل سے جمہوریت کے ارتقاء میں خلل پڑا، سیاسی عدم استحکام پیدا ہوا اور ملک کی سیاست پر اس کے خوفناک اثرات مرتب ہوئے۔ مسلم لیگ نون کے قائد محمد نواز شریف نے مریم نواز کی بریت پر اظہار تشکر کرتے ہوئے کہا ہے کہ میں نے اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑ دیا، اللہ تعالیٰ نے حق کو فتح نصیب کی۔ انہوں نے یہ بات لندن میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہی۔ اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ہے جی، اور شاید آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے بہت عرصہ پہلے، کئی سال پہلے بلکہ میں نے کہا تھا کہ میں نے اپنا معاملہ اللہ پہ چھوڑ دیا ہے۔ تو جب میں نے اللہ پہ چھوڑ دیا تو پھر اللہ تعالیٰ، اگر انسان سچا ہو تو اللہ بھی اس ساتھ نہیں چھوڑتا۔ ثابت ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ نے حق کو ماشاءاللہ دکھا دیا، حق اور سچ کو دکھا دیا، پوری قوم کو دکھایا، پوری دنیا کو دکھایا۔ الحمدللہ میں اللہ تعالیٰ کا بڑا شکر گزار ہوں۔ پی ڈی ایم سربراہ مولانا فضل الرحمان اور چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے مریم نواز کو ٹیلی فون کیا اور عدالت سے بری ہونے اور سرخروئی پر مبارکباد دی۔ دونوں رہنماؤں نے قانونی اور سیاسی جدوجہد پر خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ مریم نواز نے سیاسی انتقام کا بہادری اور استقامت سے مقابلہ کیا۔ مریم نواز شریف نے بلاول بھٹو زرداری اور مولانا فضل الرحمان کی جانب سے نیک خواہشات کے اظہار پر شکریہ ادا کیا۔ رہنما مسلم لیگ نون شاہد خاقان عباسی نے کہا ہے کہ پورا ملک جانتا ہے کہ شریف خاندان کے خلاف کیسز جھوٹے ہیں، نیب افسران سے پوچھا جائے کہ کس کے کہنے پر انہوں نے کیس بنائے۔ کراچی میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ معاشرے میں انصاف نہیں ہوگا تو ملک کا نظام نہیں چلے گا۔ احتساب کرنے والوں کو جواب دینا پڑتا ہے لیکن وہ خود کو بالتر سمجھتے ہیں۔ آپ یہ دیکھ لیں کہ مریم نواز صاحبہ ملک سے باہر تھیں، عدالت کی تاریخ پیچھے کر کے 2018 میں الیکشن کے دوران کنوکشن ہوئی اور 4 سال کے بعد جا کے ہائی کورٹ سے کل بریت ہوئی ہے۔ کیس کے حقائق پہلے دن سے پورا پاکستان جانتا تھا کہ یہ جھوٹے کیس ہیں، ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ جج کو دباؤ ڈال کر فیصلے لیے گئے لیکن 4 سال لگ گئے انصاف ملنے میں۔ یہ بڑے تلخ حقائق ہیں جو ہمارے ملک کے ہیں، اور جب تک ہم ان کو درست نہیں کریں گے، انصاف کا نظام درست نہیں ہوگا۔ پیپلز پارٹی کے رہنما سعید غنی نے کہا ہے کہ عمران خان جو بھی کر رہا ہے وہ ملک دشمنی کے سوا کچھ نہیں ہے۔ عمران خان کے خلاف غداری کا مقدمہ ہونا چاہیے، اس نے آئین پاکستان کو توڑا ہے۔ کراچی میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سعید غنی نے کہا کہ عمران خان نے خارجہ پالیسی کو داؤ پر لگایا تھا۔ امریکی سائفر کی سازش عوام کے سامنے بے نقاب ہو گئی ہے، تحریک انصاف عوام کو گمراہ نہیں کر سکتی۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے متعدد بار آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کی ہے۔ عمران خان نے اپنی 65 سالہ زندگی میں اتنا نہیں کمایا جتنا وزیر اعظم بننے کے بعد 4 مہینے میں اس نے کمایا ہے۔ 4 مہینے میں بھائی سوال تو اٹھتا ہے نا کہ تمہارے پاس 65 سال میں جتنا آمدنی نہیں تھی وہ 4 مہینے میں آمدنی کیسے ہو گئی؟ اگر توشہ خانے پہ ڈاکہ مارا ہے، اگر توشہ خانے پہ کیس زرداری صاحب پر بن سکتا ہے، یوسف رضا گیلانی پر بن سکتا ہے، نواز شریف پر بن سکتا ہے، جنہوں نے توشہ خانے سے چیزیں لے کر بیچی نہیں ہیں، عمران خان نے وہ چیزیں لے کر بیچی ہیں اور عمران خان پر ثابت ہوئی ہیں، اور عمران خان مانتا ہے۔ اگر اس پر کوئی عدالت اس کو معاف کر دے تو پھر میں اس پہ سوال اٹھانے پر تو مجھے حق ہے نا۔ کچھ بات کریں گے سینیٹ اجلاس کی۔ سینیٹ کا اجلاس چیئرمین صادق سنجرانی کی زیر صدارت جاری ہے۔ اس بارے میں مزید تفصیل معلوم کرتے ہیں اپنے نمائندے ارسلان اسد سے۔ ارسلان، ہمیں اس حوالے سے مزید آگاہ کیجیے گا۔ جی، اس وقت سینٹ کا جو اجلاس ہے وہ چیئرمین صادق سنجرانی کی صدارت میں جاری ہے۔ اجلاس میں اس وقت قانون سازی کا اہم مرحلہ جاری ہے۔ اس سے اب سے کچھ دیر پہلے جو وزیر قانون ہیں اور قائد ایوان ہیں سینٹ میں، سینیٹر اعظم نذیر ترر، انہوں نے ایک بل پیش کیا، پاکستانی قوانین کے اشاعت ایکٹ 2012 میں ترمیم کرنے کا جو بل ہے وہ پیش کیا۔ اس کو ایوان نے اس کی کثرت رائے سے اس کی منظوری دی۔ اس سے پہلے وقفہ سوالات میں آج خصوصی طور پر جو پی آئی اے کی صورتحال ہے اس پر خاصی ڈسکشن ہوئی، خاصی بحث ہوئی وقفہ سوالات میں، اور ہوا بازی
के जो वफाकी वज़ीर है ख्वाजा साद रफ़ीक, उन्होंने मुख्तलिफ सेनेटर्स के सवालों के जवाब दिए। उनका कहना था कि PIA है काफ़ी कई बरसों से खसारे में है और इदारे के खसारे की कई वजूहात हैं। इदारे में माजी में बड़े पैमाने पर सियासी भर्तियाँ की गई हैं। उनका ये कहना था कि एक जो साबिक इमरान खान की हुकूमत के जो एक वज़ीर हवाबाजी थे, उन्होंने जो पाकिस्तानी पायलट से मुतल्लिक एक मनफी बयान दिया था, सिर्फ उस एक मनफी बयान से PIA को तकरीबन 40 अरब रुपए का नुकसान हुआ। वफाकी वज़ीर ख्वाजा साद रफ़ीक का कहना था कि अगर पॉलिसियों में तसलसल रहा 7 से 8 साल तो फिर PIA को खसारे से निकाला जाना मुमकिन है। उन्होंने कहा कि जब तक मैं वज़ीर हूँ PIA में कोई सियासी भर्ती नहीं होने देगा। इसके अलावा PIA की मुख्तलिफ जो यूरोपीय ममालिक हैं और अमेरिका समेत यूरोपीय ममालिक को पहले बरह रास्त परवाज़ें होती थी। साबिक जो एक बाजी के वज़ीर थे, उनके मनफी बयान से ये परवाज़ें रुक गई थी। तो अभी जो ख्वाजा साद रफ़ीक हैं, उन्होंने कहा कि अमेरिका और बरतानिया समेत जो यूरोपीय ममालिक के लिए PIA की बरह रास्त परवाज़ें दोबारा शुरू कराने के लिए हम पूरी कोशिश कर रहे हैं। इस हवाले से मुख्तलिफ सफ़ीरों से भी मुलाकात हुई है। PIA में हाल ही में उन्होंने कहा कि 3 जहाज़ शामिल किए गए हैं, चौथा भी जल्द शामिल होगा। जबकि जो 777 के जो बड़े जहाज़ हैं जो तवील परवाज़ों के लिए होते हैं, उनकी सीट्स और उनके जो बाकी सिस्टम हैं उनको भी चेंज किया जा रहा है। एक सवाल पर उन्होंने कहा कि जी DA खान और सक्खर एयरपोर्ट्स को जो है वो इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाने जा रहे हैं, जबकि पाकिस्तान के जो बाकी एयरपोर्ट्स हैं इस्लामाबाद, कराची और बाकी लाहौर जो एयरपोर्ट्स हैं उनको दुनिया के बाकी मुल्कों की तरह, जिस तरह के बरतानिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट है हीथ्रो एयरपोर्ट, उसका इंतज़ाम जो है एक निजी कंपनी के पास है। उनका तमाम तर इंतज़ाम मुख्तलिफ निजी कंपनियों के पास है। तो उसी तर्ज पर हमारे जो पड़ोसी मुल्क है इंडिया, वहाँ पर भी यही निज़ाम राइज है। तो इसी तर्ज पर पाकिस्तान में भी जो मुख्तलिफ एयरपोर्ट्स हैं उनका इंतज़ाम बेहतर बनाने के लिए, वहाँ मुसाफिरों को बेहतर सहूलियात फराहम करने के लिए उसका इंतज़ाम कार जो है वो मुख्तलिफ निजी कंपनियों को सपोर्ट करने की तैयारियाँ हम कर रहे हैं। और इस हवाले से तुर्की और चीन समेत मुख्तलिफ ममालिक की जो कंपनियाँ हैं उनसे इब्तदाई बातचीत हुई है और ये जो अमल है ये शफाफ अंदाज से एक खुली बोली के ज़रिए मुकम्मल किया जा रहा है। अब से कुछ देर पहले एक अहम जो एक कायमा कमेटी की एक अहम रिपोर्ट ईवान में पेश की गई है। वो कायमा कमेटी सेहत के जो चेयरमैन हैं सेनेटर हमायूं मेमन, उन्होंने पिम्स हस्पताल जो पाकिस्तान का और इस्लामाबाद का सबसे बड़ा अस्पताल है उसमें साबका हुकूमत ने एक MTI निज़ाम मुतारिफ करवाया था, जिसके खिलाफ डॉक्टर्स की खासी तशवीश थी और उनकी वो प्रोटेस्ट भी करते रहे। तो उस MTI एक्ट की मनसूखी के हवाले से सेनेटर सलीम मांडवी वाला और सेनेटर कहदा बाबर ने एक बिल पेश किया था जिसको कायमा कमेटी में के हवाले किया गया था। आज कायमा कमेटी के चेयरमैन ने उस पर अपनी रिपोर्ट जो है वो ईवान में पेश कर दी है। जी बहुत शुक्रिया अरसलान असद, हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। नाज़रीन, वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह से किसान इत्तेहाद के वफ़द ने इस्लामाबाद में मुलाकात की और अपने मुतालबात पेश किए। वफ़द ने बिजली बिल मुअख्खर और टैरिफ पर नज़रसानी का मुतालबा करते हुए कहा कि ज़राई शोबे को रिलीफ की फराहमी के लिए हुकूमत इक़दामात करे। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने किसान रहनुमाओं को मसाइल के हल की यकीन दहानी कराई। आलमी बैंक ने कहा है कि पाकिस्तान में सैलाब से मुतासरा इलाकों में तालीमी निज़ाम को होने वाला नुकसान कोरोना के दौरान लॉकडाउन और स्कूलों की बंदिश से होने वाले नुकसान से ज़्यादा हो सकता है। वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट में कहा गया है कि शदीद सैलाब से मुल्क भर में 24,000 स्कूल तबाह या मुतासर हुए हैं, जिसकी वजह से तकरीबन 35 लाख तलबा का तालीमी सफ़र रुक गया है। रिपोर्ट के मुताबिक सूबा सिंध में 39% प्राइमरी और सेकेंडरी स्कूलों को सैलाब से नुकसान पहुंचा है और अक्सर इलाकों में स्कूलों की इमारतें आर्जी पनागाहों के तौर पर इस्तेमाल हो रही हैं। आलमी बैंक ने कहा है कि सैलाब से मुतासरा इलाकों में तालीमी निज़ाम की बहाली और तामीर के लिए मरबूत कोशिशों और वसाइल की फराहमी की ज़रूरत है। रिपोर्ट में मौसमियाती तब्दीलियों से निपटने के लिए स्कूल्स और तालीमी निज़ाम को पायदार बनाने की ज़रूरत पर भी जोर दिया गया। बलूचिस्तान में बारिशों और सैलाब के बाद हलाकतों का सिलसिला जारी है। ज़िला कला सैफुल्ला में खस्ता हाल मकान की छत गिरने से 4 बच्चे और नौशकी में सैलाबी पानी में एक बच्चा डूबकर जाँ बहक हो गया। PTM में बलूचिस्तान के मुताबिक हालिया मानसून बारिशों और सैलाब से सूबे भर में अब तक जाँ बहक अफराद की मजमूई तादाद 336 जबकि जख्मियों की तादाद 187 हो गई है। सैलाब से मजमूई तौर पर 2,25,000 घर मुतासिर हुए हैं, जिसमें 75,000 घर मुकम्मल तौर पर तबाह और 1,50,000 को जुज़वी तौर पर नुकसान पहुँचा है और 5 लाख से ज़ायद मवेशी भी हलाक हुए हैं।
सैलाब से 9 लाख एकड़ ज़रई रकबे को भी नुकसान पहुंचा है। ताहम ज़रई मकासद के लिए इस्तेमाल होने वाले 4,647 से ज़ायद ट्यूबवेल्स और सोलर सिस्टम्स को भी नुकसान पहुंचा है। सैलाब से 2,378 किलोमीटर सड़कों और 54 राबता पुलों को भी शदीद नुकसान पहुंचा है। पाक फ़ज़ाइया की जानिब से सूबा खैबर पख्तूनख्वा, सिंध, बलोचिस्तान और जनूबी पंजाब के सैलाब से मुतासरा इलाकों में तिब्बी इमदाद, रिलीफ और बहाली की सरगर्मियाँ भरपूर तरीके से जारी हैं। तर्जुमान पाक फ़ज़ाइया के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान ज़रूरतमंद ख़ानदानों के 18,000 अफराद में खाने के पैकेट, 560 खुश्क राशन के पैकेट और पानी की बोतलें तकसीम की गईं। मेडिकल टीमों की जानिब से 878 मरीजों का मुफ्त तिब्बी मुआयना भी किया गया। पाक फ़ज़ाइया के मेडिकल लैब कलेक्शन पॉइंट्स भी सैलाब मुतासिर में पानी से पैदा होने वाली बीमारियों की तशख़ीस में भी सरगर्म अमल हैं। मानसून बारिशों के बाद आने वाले सैलाब से ज़िला खैरपुर के हज़ारों ख़ानदानों को मुतासिर हुए हैं, जबकि खैरपुर की तहसील कंगरी में सैलाब से मुतासरा सैकड़ों ख़ानदान खुले आसमान तले ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। सरकारी और मुखैर हज़रात की इमदाद के लिए ये तमाम अफराद मुंतज़िर हैं। तफसील जानेंगे अब्दुल खालिक चौहान से। हालिया बारिशों और सैलाब ने खैरपुर ज़िला के हज़ारों ख़ानदानों को तबाह व बर्बाद कर दिया है। खैरपुर ज़िला के तहसील किंगरी में रोड पर सैकड़ों ख़ानदान मौजूद हैं। इनके पास ना रहने के लिए छत है और ना ही खाने पीने की कोई चीज़ है। इन सैलाब और बरसात मुतासिरीन का कहना है कि वो 2-2 दिन भी बगैर खाए सो जाते हैं। इनके बच्चों को ना पहनने के लिए कपड़े हैं, ना जूते हैं और ना ही दवाई के लिए इनके पास कोई पैसा है। खेती बाड़ी थी, बरसात में सारा डूब गया। ये भी किधर जाएं, भी खाना घर है, दूसरा है सर, ये भी बेसहारा होके बैठे हैं। ये भी क्या करें हम सर। इन सैलाब और बरसात मुतासरीन का हुकूमत सिंध और ज़िलाई इंतजामिया खैरपुर से मुतालबा है कि इनके बच्चों के लिए दवाई का इंतज़ाम किया जाए और उसके साथ साथ खाने पीने और इनके बच्चों के पहनने के लिए कपड़े और जूतों का भी इंतजाम किए जाएं। ठट्ठा में सैलाब के सैकड़ों बेसहारा और बीमार मुतासरीन अभी भी हुकूमती इमदाद के मुंतज़िर हैं। ज़िला इंतज़ामिया ने इनकी अभी तक कोई मदद नहीं की है। मिर्ज़ा हसन बेग मकली बाईपास पर मौजूद हैं, उनसे मुतासिरीन के बारे में तफसील मालूम करते हैं। सैलाब को गुजरे हुए 1 हफ्ता हो गया है, लेकिन मुतासरीन की तकलीफ़ें अभी तक कम नहीं हुई हैं। सैकड़ों मुतासरीन अभी तक राशन और तंबू के इंतज़ार में बैठे हैं। ज़िला इंतज़ामिया कहीं कहीं तो पहुँची है, लेकिन ऐसी बहुत सारी जगह हैं जहाँ ज़िला इंतज़ामिया पहुँच नहीं सकी है। जैसे फ़कीरकोट के बचाव बंद के लोग हैं, जिनके 70 के करीब जो है यहाँ घर हैं, वो अभी तक बेआसरा बैठे हैं। उनके बच्चे बीमार पड़े हैं, उनको अभी तक राशन का एक टुकड़ा नहीं मिला है। इसी तरह इनके करीबी पालारी फैमिली आई हुई, जिनके 10 से ज़्यादा घर हैं, उनका भी कहना ये है कि हमें अभी तक ज़रा सा भी ना राशन मिला है, ना हमें तंबू मिला है। हमारे बच्चे खुले आसमान तरह पड़े हैं। हाँ इतने ईअं बुख ते वेठा आहियूं, थलो रुगो पाणी डुक मिले थो, उहो डुक पियूं था। बाक़ी ॿी का बि शइ असां कान मिले, न टेंट मिलिया, न तंबू मिलियो, न राशन असांखे मिलियो। ऐं असांजा बच्चा वीचारा बीमार आहिनि ऐं काफ़ी मलेरिया बुखार में। मुंहिंजा सिर्फ़ु 3 पुट आहिनि, 3 मलेरिया में। इलाही बीमारी पखिड़ी वई आहे, मलेरिया बुखार। ऐं असांखे मच्छरदानियूं कोन ॾिनियूं वयूं आहिनि। ऐं वीचारा पालारी आया आहिनि हे सुजावल खां, इन्हनि खे टेंडर कोन ॾिना विया आहिनि। महिरबानी करे असांखे टेंडर ॾिना वञनि ऐं राशन असांखे ॾिनो वञे। बच्चों में और बड़ों में जो है ये जो वबाई बीमारियां हैं वो बुरी तरह फैली हैं, जिसमें डायरिया है, गैस्ट्रो है, मलेरिया है, डेंगू बुखार है, इस तरह की बीमारियां बनी। लेकिन अभी तक कोई मेडिकल टीम भी इन तक नहीं पहुंची है। तो अलमिया ये है कि ये इंसान होते हुए भी अभी तक किसी हर सहूलत से महरूम है। इनका कहना ये है कि ज़िले हुकूमत फौरी तौर पर जो है हमारी मदद करे, हमें तंबू दिए जाएँ, हमारे खाने पीने का बंदोबस्त किया जाए। दरियाई जंगलात माहौलियाती आलूदगी को कम करने के साथ साथ सैलाबी पानी के बहाव को कम करने में भी सूदमंद होते हैं। दरियाई सिंध में सैलाबी सूरत हाल मामूल पर आने के बाद कच्चे के इलाकों में जंगलात में इजाफे के लिए खुसूसी मुहिम शुरू की गई है। तफसील बता रहे हैं मलिक इमरान शाहिद। इस हवाले से मजीद भी आपको तफसीलात से नाज़रीन हम आगाह करेंगे। यहाँ आपको बताएं, UNHCR की जानिब से सैलाब मुतासरीन के लिए इमदादी सामान लेकर उज़्बेकिस्तान की परवाज़ तरमज से कराची पहुँच गई है। तर्जुमान ने UNHCR का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि सैलाब मुतासरीन के लिए इमदाद का खैर मकदम करते हैं। तर्जुमान ने UNHCR की इमदाद पाकिस्तान पहुँचाने के लिए हुकूमत उज़्बेकिस्तान का भी शुक्रिया अदा किया। किंग सलमान ह्यूमैनिटेरियन एड एंड रिलीफ सेंटर ने नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के ताउन से ज़िला गांचे में सैलाब से मुतासरा खानदानों में ग़िज़ाई पैकेज की तकसीम शुरू कर दी। सैलाब से मुतासरा अफराद में तकरीबन 1000 ग़िज़ाई पैकेज तकसीम किए गए हैं। हर पैकेज में 40 किलो आटा, 5 किलो चावल,
5 लीटर कुकिंग ऑयल, 5 किलो चीनी, 5 किलो दाल चना, 2 किलो खजूर और बच्चों के लिए बिस्किट शामिल हैं। नाज़रीन, मुल्की मईशत के लिए अच्छी खबरें जारी हैं। मुसलसल 5वें रोज़ भी डॉलर की कदर में कमी देखने में आ रही है। आज डॉलर की कदर में मजीद 1 रुपये और 75 पैसे कमी हुई है। हमारे नुमाइंदे ज़मीर अब्बास हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से जानते हैं कि रुपये को मुस्तहकम करने के लिए क्या इकदाम किए गए हैं जिसकी वजह से डॉलर की कदर में कमी देखने में आ रही है। तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी, पाकिस्तानी मईशत के लिए ये हफ्ता काफ़ी साजगार रहा है। आज हमने देखा कि कारोबारी हफ्ते के आखिरी रोज में भी डॉलर 1 रुपये 75 पैसे कम हो चुका है और इंटर बैंक में इस वक्त डॉलर 227 रुपये और 50 पैसे पर ट्रेड कर रहा है। अगर इस हफ्ते के शुरू में हम देखेंगे डॉलर तकरीबन 239 रुपये और 75 पैसे पर स्टार्ट हुआ था, जो कि तकरीबन अब 12 रुपये कम हो चुका है। 12 रुपये कम होने का मकसद यह है कि पाकिस्तान के ऊपर जो वाजिबुल अदा कर्जे हैं उनके हजम में भी 1200 अरब रुपए की कमी हुई है। न सिर्फ ये बल्कि हमारे एक्सपोर्ट पे भी काफ़ी इसका मुस्बत असर पड़ा है, क्योंकि हमारे जो एक्सपोर्ट के जो ऑर्डर्स हैं उसके हवाले से हमें जो डॉलर पहले रेट्स मिल रहे थे अब वो बिल्कुल कम मिल रहे हैं, तो एक्सपोर्ट पे भी काफ़ी बेहतर इसके असरात मुरतब हो रहे हैं। जो इकदाम किए गए थे डॉलर की कदर को कम करने के हवाले से, मुस्तहकम रखने के हवाले से, सबसे पहला तो यही काम किया वजारत खजाना ने कि स्टेट बैंक के साथ मिलकर उन्होंने बैंक्स के ऊपर जो मॉनिटरिंग थी वो सख्त कर दी, क्योंकि हमने पहले भी देखा कि बैंक्स ने पहले भी इलीगल स्पेकुलेशंस और होर्डिंग करके जो डॉलर का रेट है उसे हाई कर दिया था। तो स्टेट बैंक ने जो मॉनिटरिंग सख्त की उसकी वजह से जो ये इलीगल स्पेकुलेशन है, मतलब कि डॉलर की जो मसनूई कीमत बढ़ाने के जो तरीक़ेकार है उस पर कंट्रोल किया, जिसकी वजह से हमने देखा कि डॉलर जो है वो एक सतह से नीचे आना शुरू हो गया। दूसरा रीज़न ये था कि जब से इसहाक डार का वज़ीर ख़ज़ाना बनने का फैसला हुआ तो हमने मार्केट में जो ट्रेंड देखे वो काफ़ी मुस्बत देखे, उसकी वजह से भी, क्योंकि उन्होंने पहले भी डॉलर का जो रेट है उसको मुस्तहकम किया था और रुपए की वैल्यू को भी बढ़ाया था। तो अब दोबारा ये चैलेंज उनके सामने है, तो उम्मीद यही की जाती है इन्वेस्टर्स की तरफ से कि दोबारा ये इस चैलेंज को बेहतर तरीके से निभा लेंगे और दोबारा जो रुपए की वैल्यू जो डीवैल्यू हो चुकी है उसे दोबारा स्ट्रॉन्ग करेंगे। और हमने फिर देखा जो PSX है उसमें भी काफी बेहतरीन नजर आई कि जो मार्केट 2 हफ्ते से माइनस में जा रही थी वो इसहाक डार के वापस आने के बाद मुस्बत पेशरफ्त उसमें देखने को मिली है। और माहिरीन का यही कहना है कि आने वाले वक्त में मजीद डॉलर जो है वो कम हो सकता है। जी, बहुत शुक्रिया ज़मीर अब्बास, हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। नाज़रीन, मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल से आपको आगाह करेंगे। गैर कानूनी तौर पर भारत के ज़ेर कब्जा जम्मू कश्मीर में भारतीय फ़ौज ने रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई के दौरान ज़िला बारामूला में एक और कश्मीरी नौजवान को शहीद कर दिया है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक काबिज फौज ने नौजवान को जिले के इलाके पजन में तलाशी और मुहासरे की कार्रवाई के दौरान शहीद किया। आखिरी इत्तलात मिलने तक इलाके में फौजी कार्रवाई जारी थी। जिला शुपियां के इलाके छतरा गांव में भी भारतीय फौज की जानिब से तलाशी और मुहासरे की कार्रवाई के दौरान फायरिंग का सिलसिला जारी है। जम्मू कश्मीर डेमोक्रेटिक फ्रीडम पार्टी ने फिस्ताई भारतीय हुकूमत की तरफ से कश्मीरियों को उनके अजीम मुस्लिम सकाफती, तारीखी और मजहबी अहमियत के मकामात से महरूम करने के लिए पे दर पे की जाने वाली साजिशों की शदीद मजम्मत की है। KMS के मुताबिक DFP ने श्रीनगर से एक बयान में BJP रहनुमाओं दरख्शां अंदराबी के हालिया बयान पर सख्त रद्द-ए-अमल जाहिर किया, जिसमें उन्होंने तारीखी ईदगाह श्रीनगर की ज़मीन पर कब्जा करने का इशारा दिया था। बयान में कहा गया कि RSS के ज़ेर असर मोदी हुकूमत नाम निहाद तरक्की के नाम पर कश्मीरी मुसलमानों की सियासी, सकाफती और मजहबी शनाख्त वाली अशिया को ख़त्म करने पर तुली हुई है। KMS की एक रिपोर्ट में कहा गया कि 2014 में नरेंद्र मोदी के बरसरे इक़्तिदार आने के बाद से भारत को मुकम्मल तौर पर एक हिंदू फस्ताई रियासत में तब्दील कर दिया गया है, जहां मजहबी अक़लियतों और हिंदुत्वा नज़रिए पर अमल करने से इनकार करने वाले तमाम अफराद को मुसलसल इंतकामी कार्रवाइयों का निशाना बनाया जा रहा है। मोदी हुकूमत न सिर्फ भारत बल्कि मकबूजा जम्मू कश्मीर में इसकी जालिमाना पॉलिसियों के खिलाफ आवाज़ बुलंद करने वाले मुसलमानों के खिलाफ भी वहशियाना कार्रवाइयाँ कर रही है। जनीवा में एक सेमिनार के मुकर्रिरीन ने कहा कि RSS की हिमायत याफ्ता मोदी हुकूमत मकबूजा जम्मू कश्मीर में मुसलमानों की अक्सरियत को अक़लियत में तब्दील करने के लिए इसराइली मॉडल पर अमल पैरा है, जो कि अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की मुतल्लिका करारदादों और जनीवा कन्वेंशन की सरीहन खिलाफ वर्जी है। नाज़रीन, दूसरी जानिब खालिस्तान रेफरेंडम के बाद कनाडा और भारत में सिफारती महाज पर कशीदगी में इजाफा हो गया है। कामयाब रेफरेंडम पर भारत के मनफी रवैये को मद्देनजर रखते हुए कनाडा ने सख्त एडवाइजरी जारी कर दी है। कनाडा ने अपने शहरियों को भारत में गुजरात, पंजाब और राजस्थान समेत मुख्तलिफ हिस्सों का सफ़र करने से गुरेज करने की हिदायत करते हुए उन्हें भारत में दहशतगर्द हमलों के सबब मोहतात रहने की भी एडवाइस की है। इससे पहले भारत ने रेफरेंडम का इनेकाद करने वाले ग्रुप सिख फॉर जस्टिस को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा था कि कनाडा खालिस्तान के हामियों की सरगर्मियों का
मरकज़ बना हुआ है। कनाडा में खालिस्तान के लिए होने वाले रेफरेंडम में बड़ी तादाद में सिख कम्युनिटी ने हिस्सा लिया था। कैनेडियन हुकूमत ने रेफरेंडम को पुरअमन और जायज़ करार देते हुए इस पर पाबंदी लगाने के भारतीय मुतालबे को तस्लीम करने से इनकार कर दिया था। और नाज़रीन, दरियाई जंगलात माहौलियाती आलूदगी कम करने के साथ साथ सैलाबी पानी के बहाव को कम करने में भी सूदमंद साबित होते हैं। दरियाए सिंध में सैलाबी सूरत हाल मामूल पर आने के बाद कच्चे के इलाकों में जंगलात में इजाफे के लिए खुसूसी मुहिम शुरू की गई है। तफसीलात बता रही हैं मलिक इमरान शाहिद। सैलाबी सूरत हाल के बाद सखर के कच्चे के इलाके में खासी आबादकारी शुरू हो चुकी है। इस सूरत हाल का फ़ायदा उठाते हुए महकमा जंगलात की जानिब से दरिया के अंदरूनी इलाकों में शजरकारी मुहिम शुरू की गई है। सखर डिवीज़न में महकमा जंगलात की तकरीबन 1,80,000 एकड़ ज़मीन है। तकरीबन 1 लाख एकड़ से ज़ायद इलाके पर जो है मसनूई और कुदरती जंगलात मौजूद हैं। सैलाब उतरने के फौरी बाद महकमा जंगलात जो है इन इलाकों में शजरकारी की मुहिम शुरू करता है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ आज बाराकाहू बाईपास का संगे बुनियाद रख रहे हैं। 5.4 किलोमीटर तवील मंसूबे को 4 माह की रिकॉर्ड मुद्दत में मुकम्मल करने का हदफ रखा गया है। आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ इस वक्त इफ्तिताह कर रहे हैं। आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं बाराकाहू बाईपास का संगे बुनियाद वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ रख रहे हैं और इस वक्त दुआ की जा रही है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने बाराकाहू बाईपास का संगे बुनियाद रख दिया। या अल्लाह मुल्क की तरक्की में जितने भी अल्लाह इदारे अहम किरदार अदा कर रहे हैं सबकी हिफाजत फरमा। मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमा। मुल्क पाकिस्तान को हसीन के हसद से शरारतीन के शरारत से महफूज फरमा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुआ में हिस्सा नसीब फरमा। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। बहुत शुक्रिया सर, दिस इज अ ग्रेट गिफ्ट फॉर इस्लामाबाद। फिर आपकी इजाज़त से थोड़ा सा आपको सर ब्रीफ कर दूंगा सर मॉडल सर इसलिए शादरा रोड से सर ट्रैवल करके आए सर। इस जगह पर हम अभी इस सर मरी सर उस तरफ है सर। ये सर मरी रोड है सर। आप यहाँ से ट्रैवल करके सर ये शादरा रोड से इस तरफ आए। अभी हम इस वक्त यहाँ पर है सर। प्रोजेक्ट सर हमारा सर यहाँ से स्टार्ट हो रहा है सर। ये डिटोर कहाँ से ले रहे हैं सर? हम ये यहाँ से ये ट्रम्पेट इंटरचेंज बना के सर यहाँ से अंदर लेकर आ रहे हैं सर इस ट्रैफिक को। ये सारा का सारा राइट ऑफ वे सर हमारे पास अवेलेबल था। राइट ऑफ वे मौजूद था सर। वरना फिर खरीदना मिला तो बहुत देर लगती सर। खरीदने की देर के अलावा सर वहाँ पे सारी कमर्शियल प्रॉपर्टीज़ हैं। वहाँ पे लोगों को डिस्प्लेस करना हमारे लिए बड़ा प्रॉब्लमेटिक होता है सर। तकरीबन नामुमकिन था। कोर्ट में जाना था, लोगों ने प्रॉब्लम्स होने थे। ये सर हमारे पास राइट ऑफ वे अवेलेबल था। ये सर कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी की जगह थी सर। हमने उनके साथ चेंज किया सर। ये ट्रम्पेट इंटरचेंज बना यहाँ लेकर आएंगे सर। यहाँ पर एक अंडरपास देंगे शादरा रोड के ऊपर जहाँ से भी आप आए सर। ये एक ब्रिज है, नाला है जिसके ऊपर हम ब्रिज बनाएंगे। हमने सर रिसेंटली यहाँ पर CDA ने एक ब्रिज बनाया था, लेकिन हम उसको सर्विस रोड के तौर पर रखेंगे अपना सर। हम 3+3 लेन का ये नया ब्रिज बनाएंगे सर। उसके बाद यहाँ पर एक अंडरपास आएगा सर क्यारी रोड पे, एक अंडरपास सर इन दोनों वादियों के लिए। ये सारा राइट ऑफ वे हमारे पास अवेलेबल है सर। एग्जिट नहीं दे रहे एग्जिट सर अभी यहाँ पर नहीं सर। ये हमारा सर फेंस्ड कॉरिडोर है सर। बिल्कुल एग्जैक्ट नहीं थे, डेडिकेटेड कॉरिडोर है सर। ज़रूरत नहीं है ना सर। लोग अंदर से इन आबादियों को यूज़ करने के लिए रास्ते यूज़ करते हैं सर। पहले हम सर बाईपास बना रहे हैं जो कि फेंस्ड होगा सर, ताकि डेडिकेटेड कॉरिडोर पर सब लोग आगे जाएँ सर। ये सर यहाँ पर सर उसके बाद सर ये दोबारा पुरानी अलाइनमेंट पर आ जाएगा सर इस पॉइंट पे। और यहाँ से सर ये एलिवेट होगा सर। टोटल सर इसकी 5,004 किलोमीटर लेंथ है, जिसमें से 1.35 जो है सर एलिवेटेड एरिया कौन सा है सर? ये वाला एलिवेटेड है। यहाँ से सर एग्जैक्टली इसने ग्रेड है ये सर। ये ग्रेड है सर सारे का सारा। इस जगह से सर इसने एलिवेट होना शुरू होना है सर। यहाँ पर सर एक्चुअली एरिया अगर अवेलेबल होता नीचे तो हम नीचे एक्सपेंशन करते, लेकिन नीचे कमर्शियल प्रॉपर्टीज़ थी, लैंड एक्विजिशन इन्वॉल्व हो जानी थी, प्रोजेक्ट डिले हो जाना था। ये तकरीबन 1.35 किलोमीटर का सर एलिवेटेड सर। ये आगे जाके लैंड करेगा और ये इसके बाद यहाँ तक एक्चुअली बाराकाहू है सर। और उसके बाद बाराकाहू वैसे ही खत्म हो जाता है। तो यहाँ तक सर इसको सर ये एक्सप्रेस वे को टच कर देगा सर। यहाँ पर जी सर यहाँ पर टच करेगा सर। टोटल प्रोजेक्ट की सर जो अप्रूव PC1 कॉस्ट सर हमारी 7 बिलियन की थी, लेकिन ये 6.5 पे सर NLC ने कॉम्पिटिशन में लिया है सर। इंशाल्लाह सर इसको टर्म्स एंड कंडीशन मैंने कहा तब सारा बिल्कुल सर इनकॉर्पोरेट कर रहे हैं सर। मौके में मोबिलाइजेशन होगी भी। अगर आप बाय एयर आते हैं सर, आप देखते हैं मौके पे काम हो रहा सर। 100% कंपटीशन हुआ है सर। हम पहले एक्सपेक्ट कर रहे थे ये FW ने ओरिजिनली डिज़ाइन किया था, हमारा ख्याल था FW विन करेगा, लेकिन NLC कंपटीशन में उनसे तकरीबन 800 मिलियन बिड प्राइस में नीचे आया सर। तो विच इंडिकेट्स के कंपटीशन हुआ है सर दोनों स्टेट रोड एजेंसीज़ के अंदर। और इंशाल्लाह ताला सर हम आपकी तवक्को से पहले इस बात को कंप्लीट करेंगे सर। अगर आप इजाज़त देते हैं हम सेरेमनी शुरू करते हैं। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने बाराकाहू बाईपास का संगे बुनियाद रख दिया है। इस मंसूबे का इफ्तिताह कर दिया गया है। इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ को मंसूबे के हवाले से ब्रीफ भी किया गया।
we welcome Honorable Prime Minister wholeheartedly, who has planted another seed for the development and prosperity of our country. Ladies and gentlemen, now let's attentively and respectfully listen to the recitation of Holy Quran. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Subhanallah. To elaborate further on the project, I would like to invite Chairman CDA, Captain Retired Muhammad Usman, to kindly come on the stage and share his views and brief on the project. Sir. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب وزیر اعظم پاکستان محمد شہباز شریف صاحب، رانا ثناء اللہ وزیر داخلہ، طارق فاطمی صاحب، ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب، انجم عقیل صاحب، میڈم زہرا ودود فاطمہ صاحبہ، معزز حاضرین محفل، السلام علیکم. میں آج یہ کہنا چاہوں گا کہ آج ایک تاریخی دن ہے، جبکہ نہ صرف اسلام آباد بلکہ پورے پاکستان کے لوگوں کا درینہ مطالبہ پورا ہونے جا رہا ہے، اور آج ہم 12 کہو بائی پاس کی تعمیر کے منصوبے کا سنگ بنیاد کی تقریب میں شامل ہیں. آج سے چند ہفتے پہلے یعنی 14 اگست سن 2022 کو وزیر اعظم پاکستان نے جب راول ڈیم چوک پر فلائی اوور کا افتتاح کیا تو اس دن ہدایت دی کہ اس منصوبے کو بنایا جائے اور اس پہ کام شروع کیا جائے. وزیر اعظم پاکستان کی ہدایت پر عمل کرتے ہوئے CDA نے بہت کم مدت میں اس منصوبے پہ پلاننگ کرنے کے بعد تمام کوڈل فارمیلٹیز کو پورا کرنے کے بعد آج الحمدللہ ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ ہم یہاں پر آپ کو بتا رہے ہیں کہ یہ منصوبہ ہم سٹارٹ کر رہے ہیں. یہ کام ہم نے NLC کے سپورٹ کیا، جو کہ انشاءاللہ تعالی 4 ماہ کی ریکارڈ مدت میں مکمل کیا جائے گا. یہ منصوبہ مری آزاد کشمیر اور آزاد جموں و کشمیر سے آنے جانے والے لوگوں کے لیے بھی ہزاروں مسافروں کے لیے روزانہ کی بنیاد پر ایک اضافی راہداری کے طور پر کام کرے گا. یہ ڈیڈیکیٹڈ کوریڈور ہوگا، فینسڈ کوریڈور ہوگا، جس میں سے لوگ گزر کے جا سکیں گے. اس سڑک کی کل لمبائی 5.4 کلومیٹر ہے، جس میں سے 4.05 کلومیٹر جو ہے وہ موجودہ ایٹ گریڈ بنایا جائے گا، جبکہ 1.35 کلومیٹر جو ہے اس کو ایلیویٹ کیا جائے گا. اس میں ایک انٹرچینج ہے، ایک فلائی اوور ہے، 2 پل ہیں، جبکہ 4 انڈر پاسز بھی اس سگنل فری کوریڈور کا حصہ ہیں. یہ منصوبہ مری روڈ پر ٹریفک کو کم کرنے کے لیے انشاءاللہ تعالی مددگار ثابت ہوگا. میں یہاں CDA کی جانب سے جو دیگر منصوبے ہیں، دیگر ترقیاتی منصوبے جن پہ کام ہو رہا ہے، ان کے حوالے سے ضرور ذکر کرنا چاہوں گا. ان میں سے بیشتر جو منصوبے تھے وہ تعطل کا شکار تھے، اس میں کوئی نہ کوئی وجہ تھی جس کی وجہ سے وہ تعطل کا شکار تھے. وزیر اعظم پاکستان نے ان تمام منصوبوں پر نوٹس لیا اور ہنگامی بنیادوں پر ان کو مکمل کرنے کے حوالے سے ہدایات جاری کیں. ان ہدایات پر عمل کرتے ہوئے اب ان منصوبوں کی بروقت تکمیل کو یقینی بنانے کے لیے بے تحاشا اقدامات لیے گئے CDA کے اندر، اور نہ صرف ان منصوبوں کو ہم قبل از وقت بنانے کی کوشش کر رہے ہیں بلکہ ہم نے ان کو تیز رفتاری کے ساتھ ان پہ کام شروع کر دیا ہے. ان منصوبوں میں چند منصوبے جن کا میں نام لینا چاہوں گا: اسلام آباد ایکسپریس وے کورال سے روات، مارگلہ ہائی وے، IJP روڈ، 7th ایونیو انٹرچینج، ریلوے پل سہالہ فلائی اوور کی تعمیر، راول ڈیم چوک پر انڈر پاسز، نیلور ہائٹس، نیلور ریزیڈنشیا اور دیگر پارکنگ پلازا شامل ہیں. سامعین، آپ جانتے ہیں کہ یہ تمام وہ منصوبے ہیں جن کا میں نے نام لیا جو کہ اسلام آباد کے لیے انتہائی ناگزیر ہیں، اور آپ سب لوگوں کی ڈیمانڈ کے اوپر یہ منصوبے انشاءاللہ تعالی CDA بہت جلد مکمل کرے گا. اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ وزیر اعظم پاکستان کی ہدایت پر عمل کرتے ہوئے دارالحکومت کے رہائشیوں کو ٹرانسپورٹ کی سروسز فراہم کرنے کے لیے آئندہ چند ہفتوں میں ایک انٹیگریٹڈ بس سروس بھی شروع کی جا رہی ہے، جس کو آپ فیڈر بسز کا نام بھی دے سکتے ہیں.
یہ اسلام آباد کے تمام جو سیکٹرز ہیں ان سے رہائشیوں کو ہماری جو اربن ٹرانسپورٹ نیٹ ورک بنا ہوا ہے ان کے ساتھ ملانے کے لیے کام کرے گی، اور یہ ان قریب انشاءاللہ تعالیٰ اس پر بھی کام شروع ہو جائے گا۔ اس موقع پر میں دوبارہ یہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ بارہ بائی پاس صرف اسلام آباد کے شہریوں کو نہیں بلکہ ملکہ علاقوں کے سیاحوں کے لیے بھی سہولت کا باعث بنے گا۔ میں وزیر اعظم پاکستان جناب شہباز شریف صاحب اور آپ تمام حاضرین کا تہ دل سے مشکور ہوں کہ آپ آج اس اہم موقع پہ تشریف لائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور پاکستان کو اسی طرح ترقی کی راہ پر گامزن رکھے، آمین۔ بہت بہت شکریہ سر۔ اب میں دعوت دیتی ہوں وزیر اعظم پاکستان جناب محمد شہباز شریف کو کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ سر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم جناب رانا ثناء اللہ خان صاحب، منسٹر انٹیریئر، گورنمنٹ آف پاکستان، محترم جناب سید طارق فاطمی صاحب، محترمہ زہرا ودود فاطمی صاحبہ، محترم جناب ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب، محترم انجم وکیل صاحب، اور کمشنر اور چیئرمین کیپٹن عثمان، اسلام آباد اور راولپنڈی کے میرے بزرگوں، بھائیوں، نوجوان ساتھیوں، السلام علیکم۔ آج الحمدللہ ہم یہاں پر ایک عظیم عوامی منصوبے کے سنگ بنیاد کی تقریب پر اکٹھے ہوئے ہیں، اور اس منصوبے کو جسے بھاراکاؤ بائی پاس کے نام سے یاد رکھا جائے گا، اس کو ایک شفاف بولی کے ذریعے یہ معاہدہ اور یہ کانٹریکٹ NLC نیشنل لاجسٹک سیل کو دیا گیا ہے، اور اس کو 4 ماہ میں مکمل کرنے کی یہ انڈرسٹینڈنگ یا ایگریمنٹ ہوا ہے۔ میں یہ چاہوں گا 2 باتیں۔ NLC کے کون صاحب تشریف لائیں؟ آپ کا کیا اس میں نام ہے؟ تشریف رکھیں۔ برگیڈیئر ناصر ضیاء NLC کے یہاں پر تشریف فرمائیں۔ ان سے میری گزارش ہے کہ مہربانی کر کے اس کو 3 ماہ میں مکمل کیا جائے، 3 ماہ میں، اور ہر صورت یہ صرف 5-5.5 کلومیٹر کا یہ منصوبہ ہے، اور مسلم لیگ نون کی حکومت کی ایک نہیں درجنوں مثالیں ہیں میاں محمد نواز شریف صاحب کی سربراہی میں کہ ایسے منصوبے 3 ماہ میں نہیں بلکہ 1.5-2-2.5 مہینے میں مکمل ہوتے رہے ہیں۔ تو اس لیے اس کو مہربانی کر کے 3 ماہ میں مکمل کیا جائے، اور جو کاسٹ ہے اس میں اگر مزید آپ کمی کر سکتے ہیں تو آپ کی بڑی مہربانی۔ اور تیسری بات، جو اس کی کوالٹی جو ہے وہ انتہائی معیاری ہونی چاہیے۔
ताकि लोग इस मेयार को अपनाते हुए दूसरे मंसूबों में इसको रेप्लिकेट करें, यानी इसको दूसरे मंसूबों में भी इसी मेयार को अपनाएं। मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत बड़ी खिदमत होगी NLC की इस्लामाबाद, रावलपिंडी और पाकिस्तान के अवाम के लिए कि मरी रोड से जब गर्मियाँ आती हैं तो पूरे मुल्क से फिर लोग इस रोड पर सफ़र करते हैं और पूरा साल भी इसके ऊपर सफ़र होता रहता है। इससे इस मंसूबे से जो कि 5 या 6 अरब की लागत से कितना भी लागत में 6.5 अरब की लागत से मुकम्मल किया जाएगा, इससे मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के इस्लामाबाद के रावलपिंडी के अवाम को भरपूर उनको रिलीफ मिलेगा, वक्त बचेगा और उस रोड के ऊपर बाज़ औक़ात तो घंटों ट्रैफिक जो है जैम रहता है। तो मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत बड़ी एक अवामी खिदमत है। अल्लाह ताला हम सबको हिम्मत और तौफीक अता फरमाए कि इस मंसूबे को 3 माह में और एक शानदार मंसूबा मुकम्मल जब होगा तो यकीनन NLC को इसकी बहुत तासीन मिलेगी और अवाम जो हैं वो हाथ उठा के सबके लिए दुआ करेंगे कि उनको जो अगर कोई खुदा न खास्ता मरीज़ गुज़र रहा है, मरीज़ से अगर कोई मरीज़ आ रहा है तो उसको अस्पताल पहुंचने में कई मरीज़ रास्ते में दम तोड़ जाते हैं। बच्चों ने स्कूल जाना होता है, दुकानदारों ने अपने कारोबार पे आना होता है और यानी लोगों ने अपने घरों पहुंचना होता है। तो ये बहुत एक बड़ी बॉटल नेक है जिसको इंशाअल्लाह ख़त्म किया जाएगा इस मंसूबे के ज़रिए। और इसी तरीके से इस्लामाबाद और रावलपिंडी के वासियों के लिए बेशुमार मंसूबे जिनको मैं अभी गिनवाऊँ तो ख़ासा वक्त लग जाएगा, चाहे वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट के हैं, वो ऑरेंज लाइन है, ब्लू लाइन है, ग्रीन लाइन है, चाहे आपके जो फ्लाईओवर्स अभी उसका एक का भी अंडरपास मुकम्मल होना है। इनको बरसों बीत गए। ये मंसूबे जो शुरू किए गए थे मियाँ नवाज शरीफ के ज़माने में वो अधूरे के अधूरे थे 4 साल बाद भी, और पब्लिक ट्रांसपोर्ट का किसी को ख्याल तक नहीं आया। जो मंसूबा पब्लिक ट्रांसपोर्ट का मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के ज़माने में जिसका आगाज़ किया गया था और जिसके ऊपर काफ़ी काम भी हो चुका था, जो मेट्रो जिसने एयरपोर्ट जाना था, वो मंसूबा भी वहीं बंद पड़ा था, अधूरा था और अरबों रुपए उसके ऊपर खप चुके थे, लग चुके थे, जिसको हमारी हुकूमत ने, मखलूत हुकूमत ने आते ही उसको मुकम्मल करवाया और वो आज अल्हम्दुलिल्लाह हज़ारों लोगों को सफरी सहूलियात मुहैया कर रहा है। इस तरह जो आपकी ऑरेंज लाइन है, ब्लू लाइन है और फिर अभी एक इंटीग्रेटेड जो मंसूबा ट्रांसपोर्ट का वो इंशाअल्लाह अगले चंद हफ्तों में मुकम्मल होने जा रहा है। उससे हज़ारों लाखों लोगों को उनको सहूलत मिलेगी। ये वो काम हैं जो कि पिछली हुकूमत को, जो उनकी नाक के नीचे थे, उनको मुकम्मल करने चाहिए थी। मुकम्मल करना तो दूर की बात है, उनको आवाम की जो मुश्किलात, आवाम के दुख दर्द और आवाम की तकालीफ से कोई सरोकार नहीं था। अगर सरोकार होता, अगर दिल में दर्द होता तो फिर ये मसाइल का एक पहाड़ ना होता, फिर मसाइल हल होते। मगर अवामी मंसूबे तब हल होते हैं, तब मुकम्मल होते हैं जब दिल में दर्द हो, दिल में आवाम के लिए मोहब्बत हो, दिल में आवाम के लिए तड़प हो। लेकिन जब ये वो स्पिरिट मौजूद ना हो, वो एहसास ना हो, तो फिर जब ये हो कि आवाम अल्लाह ना करें
ان کا جو بھی ہوتا رہے، ہمیں اس سے کیا غرض ہے؟ ہم تو ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کر حکم دیں گے اور پاکستان ادھر چلے جائے گا اور پاکستان ادھر چلے جائے گا۔ بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ انہوں نے ان منصوبوں کو، جو عوامی منصوبے ہیں، وہ عوام کی خدمت کے حوالے سے مکمل کرنے کے بجائے یا شروع کرنے کے بجائے انہوں نے کیا قوم کو دیا؟ دن رات جھوٹ بولا، دن رات ڈھڑائی کے ساتھ جھوٹ بولا، اور ایک رواج قائم کر دیا کہ آپ جھوٹ بولتے جائیں، بس لوگوں کو دھوکہ دیتے چلے جائیں، لوگوں کو ورغلانے کا انہوں نے ایک ایسا مشغلہ، ایسا طریقہ ڈھونڈا کہ اب وہ دن رات، عمران نیازی دن رات جھوٹ بولتا ہے۔ میں آپ کو بلا خوف تردید کہہ سکتا ہوں، یہ میں نے کبھی زندگی میں سوچا نہیں تھا کہ میں ایک ایسے زندگی کے مقام پر آؤں گا، عمر کے اس حصے میں آؤں گا کہ میں نے خود 40 سال، تقریباً 40 سال ہو گئے اپنے بڑے بھائی کی لیڈرشپ میں نے اس خاردار میدان میں نے سفر کیا ہے اور بہت اونچ نیچ دیکھی ہے، بہت تبدیلیاں دیکھی، ماشاء اللہ کے ادوار دیکھے، اپنی حکومتوں کے، اوروں کی، دوسری پارٹیوں کی حکومتوں کے، اور دنیا میں آپ کو بلا خوف تردید کہہ سکتا ہوں کہ میں نے اپنی زندگی میں اتنا غیر ذمہ دار اور جھوٹا آدمی اپنی زندگی میں نہیں دیکھا۔ میں آپ کو، یہ تالی بجانے کا مقام نہیں ہے، یہ ماتم کرنے کا مقام ہے، یہ ہمیں اپنے گریبانوں میں جھانکنے کا مقام ہے کہ ایک ایسا آدمی جس کو اللہ نے عزت دی، ورلڈ کپ لیا، پاکستان کو عزت دی، کوئی شک نہیں، لیکن وہ بھی ایک ٹیم ورک تھا۔ ایک ٹیم جو ہے وہ کرکٹ کی 11 ممبرز پر مشتمل ہوتی ہے، 12 پہ، اور سب جب اپنا حصہ ڈالتے ہیں تو وہ ٹیم اللہ تعالیٰ کی مدد سے کامیاب ہوتی ہے۔ کپتان کو یقیناً کریڈٹ ملتا ہے، مگر ٹیم کے باقی ممبرز کو بھی کریڈٹ ملتا ہے۔ وہ ہوا، آپ نے ہسپتال بھی بنایا، اس کو بھی قوم نے سراہا، کوئی بہت اچھی بات تھی، لیکن میرا خیال ہے کسی کو دور دور تک خیال تک نہیں تھا کہ جب یہ شخص سیاست کے میدان میں قدم رکھے گا تو پاؤں سے لے کے سر تک، یا سر سے لے کے پاؤں تک سراپا جھوٹ کا ملمہ ہوگا، اور دن رات جھوٹ بولے گا، قوم کو دھوکہ دے گا۔ آپ مجھے بتائیں کہ یہ جو ہماری جب مخلوط حکومت آئی آئینی طریقے سے اور پارلیمان کے ووٹ کے ذریعے آئی، جس کا ایک طریقہ آئین میں درج ہے، اس دن سے لے کر آج تک اس شخص نے کیا کیا پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لیے کیا کیا پاپڑ نہیں بیلے اور دن رات جھوٹ نہیں بولا، اور بالآخر پرسوں وہ جو آڈیو لیک جو ہوئی ہے اس میں دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو گیا۔ کس طریقے سے عمران نیازی اپنے سیکرٹری کو پاکستان کے خلاف سازش کرنے کی ترغیب دے رہا ہے، اور سیکرٹری اس سے بھی 2 ہاتھ آگے جاتا ہے اور کہتا ہے جناب یہ منٹس تو میں نے بنانے ہیں، یہ کام میرا ہے، میں منٹس کو میں کروں گا۔ اور وہ وزیر اعظم اس وقت کہتا ہے کہ ہمیں یہ کھیلنا ہے، امریکہ کا نام نہیں لینا، اور پھر آگے جو باتیں کہی ہیں، یعنی پوری قوم کے سر شرم سے جھک گئے ہیں کہ وہ 5 مہینے جو دن رات راگ الاپتا رہا کہ یہ سازش ہوئی ہے میری حکومت کے خلاف۔ اور میرے بزرگوں، بھائی اور بہنوں، یعنی آپ کسی سیاستدان کے بارے میں آپ کی رائے کچھ بھی ہو، آپ کی رائے کچھ بھی ہو کہ یہ اچھا ہے، یہ برا ہے، یہ کام نہیں کرتا، یا یہ کام کرتا ہے، یہ سلو ہے، لیکن آپ اس کی جو پاکستانیت ہے وہ تو اس سے نہیں چھین سکتے، اس کے اوپر تو آپ انگلی نہیں اٹھا سکتے۔ آپ نے عمران نیازی، آپ نے پوری اپوزیشن کو غدار کہہ دیا اور کہا کہ اپنا
ایک دوسرے ملک سے اپنا ساز باز کی، اور یہ امپورٹڈ حکومت ہے۔ پرسوں اس امپورٹڈ حکومت کے حوالے سے عمران خان نیازی کا بیانیہ سارے بازار وہ چور چور ہو گیا، ٹوٹ گیا، اور پوری دنیا نے دیکھا کہ کس طرح ایک سابق وزیر اعظم جو اپنے آپ کو ایک لیڈر مانتا تھا، وہ اپنے آپ میں بلیو کرتا ہے، ایک جس نے ورلڈ کپ اپنی ٹیم کے ساتھ جیتا، شوکت خان مستار بنایا، وہ دنیا کا جھوٹا ترین شخص نکلا، اور اس نے پوری قوم کے وقار کو داؤ پہ لگایا، پاکستان کو شرمسار کیا کہ پاکستان کے جو سیاستدان ہیں وہ خدا نخواستہ غیروں کے ساتھ مل کر یہاں پر سازش کی انہوں نے۔ اب بتائیے کہ پرسوں کی جو آڈیو لیک جو پورے پاکستان نے سنی آڈیو اور پوری دنیا نے سنی، اس کے بعد کسی کے لیے اب یہ کہنے کی ضرورت نہیں کہ یہ پاکستان کے خلاف ایک بدترین سازش تھی۔ میں یہ مثال اور تفصیل میں نے آپ کو اس لیے دی ہے کہ اگر یہ سازشی ذہن نہ ہوتا تو آج قوم جس طرح تقسیم ہو چکی ہے، اداروں کو تقسیم کرنے کی اس شخص نے ایک سازش کی، اس میں کوئی دو رائے نہیں، لیکن سب سے بڑی اور سب سے بدترین سازش پاکستان کے خلاف تھی کہ پاکستان کو اس طرح پاکستانی سیاستدانوں کو، پاکستانیوں کو اس طرح بدنام کیا کہ یہ خدا نخواستہ غدار ہیں۔ اور میں نے میرے بزرگوں، بھائی اور بہنوں، قومی اسمبلی میں یہ بیان دیا تھا کہ جناب اسپیکر، اگر میں نہیں، ہم میں سے کسی سیاستدان کے خلاف یہ ثابت ہو جائے کہ ہم نے قومی مفاد اور قومی وقار اور آئین کے خلاف کسی غیر ملکی حکومت سے سازش کر کے حکومت لی ہے، تو پھر ہمیں یہاں پر رہنے کا کوئی حق نہیں، ہمیں پھر سولی پہ لٹکایا جائے۔ یہ میں نے اسمبلی میں بیان دیا تھا، اور آج یہ بات روز روشنی کی طرح عیاں ہو گئی۔ لیکن 5 مہینے قوم کے ضائع ہو گئے، پوری قوم کا وقت ضائع ہو گیا، پوری قوم کو تقسیم کر دیا گیا، زہریلا پروپیگنڈا کیا گیا، اور دن رات اسی بات پر زور دیا گیا کہ جناب یہ سازش ہوئی ہے، یہ امپورٹڈ حکومت ہے۔ آڈیو جو لیک ہوئی ہے پرسوں، اس کے آنے سے پہلے ہی جو سنجیدہ لوگ ہیں وہ جانتے تھے کہ اس میں حقیقت نہیں، لیکن کیا کیا جائے، ہر پارٹی کے فالوورز ہوتے ہیں، جس طرح پی ایم ایل این کے ہیں، پیپلز پارٹی کے ہیں، جے یو آئی کے ہیں، جماعت اسلامی کے ہیں، بی این پی کے ہیں، باپ کے ہیں، ایم کیو ایم کے ہیں، اور اے این پی کے ہیں، اسی طرح ان کے بھی فالوورز ہیں، اور انہوں نے بدقسمتی سے اتنا جھوٹ بولا گیا، اتنا جھوٹ بولا گیا، جس طرح گوبلز بولا کرتا تھا ہٹلر کے زمانے میں، کہ انہوں نے یقیناً انہوں نے اس کو تسلیم کر لیا کہ جناب واقعی سازش ہوئی۔ مگر جس طرح اس سازش کو سرکمسٹانشل ایویڈنس نے رد کیا، ہم ایس سی او گئے، وہاں پر ہماری جس طرح دنیا کی لیڈرشپ سے ملاقاتیں ہوئیں، ان میں وہ لیڈرز بھی شامل تھے جن کے حوالے یہ اشارہ کر کے کہتا تھا کہ جناب ان کے خلاف یہ، چونکہ میں ان سے تعلق بنا رہا تھا اس لیے سازش کی گئی۔ وہ ہمیں بڑے پرتپاک طریقے سے ملے، ان سے بڑی اچھی گفتگو ہوئی، انہوں نے خود کہا کہ ہم آپ کو زرعی میدان میں آپ کی مدد کرنا چاہتے ہیں، آپ کو پیٹرولیم میں، گیس پائپ لائن ہماری کراچی سے ہم بچانا چاہتے ہیں، اپ کنٹری، اور بے شمار باتیں۔ پھر میں امریکہ گیا، اقوام متحدہ، وہاں پر بڑی دنیا کی لیڈرشپ سے ملاقاتیں ہوئیں، اور اس سے ایک بالکل یہ کلیئر ہو گیا، عوام جو جانتے ہیں، سمجھتے ہیں، سمجھ بوجھ ہے کہ بھئی یہ سازش میں کوئی دم خم نہیں۔ مگر پرسوں جو آڈیو لیک ہوئی ہے، اس نے میری اس بات کو پتھر پہ یعنی مہر لگا دی کہ یہ دنیا کا جھوٹا ترین شخص ہے۔ میں آپ کو بڑی ایمانداری سے کہتا ہوں، مجھے تکلیف ہوتی ہے کہ میں اس طرح کی بات آج کر رہا ہوں۔ آفٹر آل ہم سب بڑے خطا کار لوگ ہیں، سب سے ہم سے غلطیاں، زیادتیاں ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے۔
لیکن اس طرح کی گھناؤنی سازش کرنا پاکستان کے خلاف، قوم کے خلاف، اور اپوزیشن کو زج کرنے کے لیے اور ان کو بدنام کرنے کے لیے، یہ تو میں نے دنیا کی تاریخ میں بہت کم دیکھا ہے، ایسا بہت کم ایسا دیکھا ہے. بھائی بیٹھ جائیں نہیں اس طرح میں بڑی بیٹھ جائیں بھائی پلیز بیٹھ جائیں آپ. پھر کس طریقے سے برادر ممالک کو ناراض کیا گیا. اب میں آئین پاکستان کے تحت میں نے حلف اٹھایا ہوا کہ میں کوئی راز میں بیان نہیں کر سکتا. میں قبر تک جاؤں گا تو وہ راز رہے گا تا وقت ہے کہ آئین مجھے اس کی اجازت دے. لیکن ذاتی طور پر مجھے بعض برادر ملکوں نے بتایا کہ کس طرح یہ ایک تکبر سے بھرا شخص ہے یہ، جس نے ہمارے تعلقات کو خراب کیا، برادرانہ تعلقات کو، اور دوسرے ممالک کو ان کو ناراض کیا. تفصیل میں جانا مناسب نہیں، لیکن میں آپ کو انتہائی ذمہ داری سے عرض کرتا ہوں کہ یہ وہ ہیں کام اس شخص نے کیے جو کہتا تھا کہ میں ورلڈ کپ جیت کے آیا ہوں. کاش اس نے ایک شوکت خانم نہیں، دنیا میں پاکستان میں جگہ جگہ شوکت خانم بنائے ہوتے، اور اگر وزیر اعظم اللہ تعالیٰ نے اس کو بنوا دیا تھا، بنایا نہیں بنوا دیا تھا جعلی ووٹوں سے. اللہ تعالیٰ کو یہ چیزیں منسوب پسند نہیں ہیں، لیکن وہ انسانوں کو اس نے دماغ دی ہیں کہ بھئی آپ اپنا مسجد کا راستہ آپ نے لینا تو مسجد جائیں، آپ نے وہاں پر دوسری طرف جانا تو دوسرے جائیں، فیصلہ آپ نے کرنا. میں نے تو قرآن میں آپ کو ہر چیز بڑی صراحت سے بیان کر دی ہے کہ یہ آپ کو راستہ اپنانا چاہیے. تو خدا نے پر انسانوں کے جو اذہان اس پہ چھوڑ دیا. تو اس کو جس طرح یہ بنا اپنا جعلی ووٹوں سے، بھائی اس کے بعد پھر آپ کو چاہیے تھا کہ آپ محنت کرتے، کوشش کرتے، اور اس قوم کا حال سنوارتے، غربت کو ختم کرنے کے لیے کوشش کرتے. 1 کروڑ گھر کا وعدہ کیا، ایک اینٹ نہیں لگائی. آپ نے 50 لاکھ نوکریوں کا وعدہ کیا، ایک نوکری نہیں دی بلکہ نوکریاں چھین لی. مہنگائی کا طوفان تھا اور وہ بوجھ ہمیں لینا پڑا. میں نے امریکہ میں بھی دوسرے جگہوں پر بھی انٹرویوز میں کہا ہے، کل بھی میں نے کہیں کہا، کوئی نے کہا کہ آپ نے بہت بڑا بھاری پتھر آپ نے اپنے شہباز سے بھی لے لیا، وگرنہ یہ تو اس کی تو بہت زیادہ جو پاپولیرٹی تھی وہ ختم ہو رہی تھی. میں نے کہا کہ بالکل میں نے یہ لیا پاکستان کی ریاست کو بچانے کے لیے، یہ بالکل درست ہے، اور سیاست کو میں نے داؤ پہ لگا دیے. یہ اللہ نے فیصلہ کرنا ہے کہ میں نے یہ فیصلہ یا میری پارٹی کے قائد نے یا مخلوط حکومت نے درست فیصلہ کیا تھا یا نہیں کیا تھا، یہ فیصلہ وقت کرے گا. لیکن مجھے یہ بتا دیں کہ ان 5 مہینوں میں جب سے ہماری حکومت آئی ہے اور ان کے ساتھ 3.25 سال کا آپ موازنہ کر لیں، ان کے پہلے ہی چند مہینوں میں کرپشن کے اسکینڈلز شروع ہو گئے تھے. کیا آج تک 5 مہینے گزر گئے ہیں، اللہ تعالیٰ سے مجھے 1 مرتبہ نہیں کروڑ مرتبہ معافی مانگنی چاہیے. کیا اس سے وہ تکبر سے بجائے اور بڑے بول سے بجائے، لیکن کیا ایک دھیلے کی کرپشن کا الزام میرے خلاف یا میری حکومت کے خلاف لگا آج تک؟ اور مہنگائی ہوئی، بھئی ہم نے مہنگائی آپ سے لی، مجبوری تھی. IMF ہمیں ناک سے لکیریں نکلوا رہا تھا، وہ کہتا تھا کہ یہ شرطیں مانو وگرنہ گھر جاؤ. تو کیا پھر ہم ڈیفالٹ کر لیتے؟ اگر ان کی حکومت ہوتی تو میں آپ کو بلا خوف تردید کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان دیوالیہ خدا نخواستہ ہو گیا ہوتا. لیکن ہم نے سر توڑ کوشش کی، مگر یہ جلسوں میں کہتے رہے کہ جناب پاکستان جو ہے وہ سری لنکا بننے والا ہے. دل میں اس کے خواہش تھی، وہ دن رات تڑپ تھی کہ یہ پاکستان اللہ نہ کرے یہ دیوالیہ ہو جائے. کیوں؟ میں ہوں تو سب کچھ ہے، میں نہیں تو کچھ نہیں. کبھی قومیں اس طرح بنتی ہیں، کبھی لیڈر اس طرح بنتے ہیں. میرے بزرگوں، بھائی اور بہنوں، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ وہ معاملات ہیں، یہ وہ حالات ہیں کہ جس کی وجہ سے آج ہم یہاں پر پہنچے ہیں. لیکن انشاءاللہ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہماری بھرپور کوشش ہے، باقی فیصلہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. ہماری بھرپور کوشش ہے کہ پاکستان کی اندر پاکستان کی معیشت کو مضبوط کیا جائے، پاکستان کی جو مہنگائی ہے اس میں کمی لائی جائے. ہمارے پاس نہ تیل ہے نہ گیس ہے. جو گیس تھی وہ اب تقریباً ختم ہو چکی. تیل بھی امپورٹ کرتے ہیں، گیس بھی امپورٹ کرتے ہیں، اور پھر اربوں ڈالر
ہم اس کے اوپر صرف کرتے ہیں. ہماری جو اپنے جو ذرائع ہیں وہ بڑے محدود ہیں. لیکن گھبرانے کی کوئی بات نہیں, پریشان ہونے کی بات نہیں ہے, اس لیے کہ ہم نے سب نے مل کر پاکستان کو انشاءاللہ اس مصیبت سے نکالنا ہے, اور ضرور نکالیں گے. اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرے گا انشاءاللہ. اس لیے کہ میرا ایمان ہے اٹھ باندھ کمر کیا ڈرتا ہے, پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے. میرا اس کے اوپر ایمان ہے, ہم سب کا اس کے اوپر ایمان ہے. مسافر شب کو اٹھتا ہے جو جانا دور ہوتا ہے. ہم محنت کریں گے. اگر دبئی میں بغیر تیل کے وہاں پر جو رمل, جس کو رمل عربی لفظ ریت سے انہوں نے بے پناہ انہوں نے اپنی معیشت کو سنوارا, اور وہاں پر ہر طرف وہاں پر خوشحالی اور ترقی اور خوشحالی کے ریل پیل ہے. تو اللہ تعالیٰ نے تو پہاڑ ہمیں دیے ہیں, اللہ تعالیٰ نے ہمیں سمندر دیے ہیں, دریا دیے ہیں, آپ جیسے عظیم لوگ دیے ہیں. پوری قوم جو ہے وہ بڑی توانا ہے, بڑے قابل لوگ ہیں, بینکرز ہیں, ڈاکٹرز ہیں, انجینئرز ہیں, سپاہی ہیں, سیاستدان ہیں, ڈاکٹرز ہیں, مائیں جو اپنے بچوں کا پیٹ پالتی ہیں رزق حلال کما کر, نرسز ہیں. کیا چیز ہمارے پاس نہیں ہے؟ بڑی تکڑی فوج ہے, ایٹمی طاقت ہے پاکستان. اور ہمیں کیا چاہیے؟ صرف ایک چیز کی کمی ہے جس کو کہتے ہیں دا ول ٹو ڈو, کہ کام کرنے کی تڑپ, کہ لڑ مرنے کی تڑپ. جس دن وہ ہماری رگوں میں یہ بات آ جائے گی, میں آپ کو بلا خوف تردید کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان اس دن ترقی اور خوشحالی کی طرف رواں دواں ہوگا انشاءاللہ. اور پھر ہمیں کسی سے پھر مانگنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اور مجھے کہتے ہیں کہ وہ ویڈیو دکھاتے ہیں عمران نیازی کہ یہ جا کے اپنا باہر جا کے ممالک سے مانگتا ہے, تو آپ جا کے خیرات بانٹتے ہیں, آپ کیا کرتے ہیں؟ اور مجھے پتا ہے کہ ایک ملک میں یہ گئے اور وہاں پر انہوں نے کہا کہ ہمیں یہ قرضہ, ان کا ہاں کر دیں گے مگر آپ اپنے معاملات کو ٹھیک کریں. نہ جانے وہ کیا بات ہوگی. یہ وہاں پر منتیں کرتے رہے کہ جناب میرے جانے سے پہلے اعلان کر دیں تاکہ میری ملک میں میری عزت ہو کہ میں یہ پیسے وہاں سے مانگ کر لے آیا ہوں. اپنے گریبان میں جھانکو, کس کو آپ دھوکہ دے رہے ہیں, کس کو آپ فریب دے رہے ہیں, قوم کو دھوکہ دے رہے ہیں. میں اپنی قوم کو, اپنے 22 کروڑ عوام کو ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں کہ آپ جھوٹ اور سچ میں تمیز کر لیں, آپ خدمت اور فراڈ میں تمیز کر لیں, آپ ریاکاری اور سچائی میں تمیز کر لیں, آپ خون پسینے کی ایک تڑپ اور ٹانگوں پہ ٹانگ رکھ کر بھاشن دینے میں اس میں تفریق کر لیں, تمیز کر لیں. انشاءاللہ آپ بہت عظیم لوگ ہیں, آپ کو اللہ تعالیٰ نے بڑی عقل اور فطرت دی ہے, آپ ہمیشہ صحیح فیصلہ کرتے ہیں. دیکھیے پورے ملک میں سیلاب آیا اور پاکستان کے 1/3 پاکستان پانی میں ڈوب گیا. سندھ کے جو نچلے علاقے ہیں سارے کے سارے وہ پانی میں ڈوب گئے. بلوچستان اور وہاں پر KP میں, پنجاب کے جو جنوبی پنجاب ہے وہاں پہ, گلگت بلتستان میں. یہ اس دوران مجھے آپ دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں, اور ان کیمروں کے ذریعے میں پاکستان کے 22 کروڑ عوام سے میں آپ سے عرض کر رہا ہوں, میں آپ کو یہ گزارش کر رہا ہوں کہ ان 2-3 مہینوں میں یہ دن رات یہ شخص جلسے کرتا رہا اور وہاں پر نہ جانے کیا کیا الزام, جھوٹ اور الزام تراشی کرتا رہا, اور کروڑوں روپے پتہ نہیں کہاں سے لیے وہاں پر استعمال کرتا رہا. کاش یہ جلسے نہ کیے ہوتے, وہ پیسہ اس دکھی انسانیت کی خدمت میں نچھاور کیا ہوتا, ان کو خیمے لے کے دیے ہوتے, ان کو دوائیاں لے کے دی ہوتی, تو آپ پھر جب الیکشن کا وقت آتا یا جو بھی وقت آتا پھر آپ کے جلسے واقعی بہت بڑے ہوتے. مگر بات ایسی نہیں تھی. بات تھی انہوں نے قوم کو کیا دیا. ہیرے اور جواہرات کے نتیجے میں جو عمرا ہے, جو مراد یافتہ جو طبقہ ہے, ان کو اور مراد یافتہ بنایا. یہ ریکارڈ کی بات ہے کہ انگوٹھی جو ہے وہ 3 کیرٹ کی چاہیے, 5 کیرٹ کی چاہیے. آپ نے دوست ممالک کے تحفے آپ نے سارے بازاروں میں بیچ کے پیسے جیب میں ڈال لیے, اور کہتے ہیں کہ یہ باقی سب ٹولہ کرپٹ اور بددیانت اور یہ دھوکے باز ہے. آپ کو خدا کا خوف ہونا چاہیے, اپنے
गरेबान में झांकें, अल्लाह से माफ़ी मांगें। हम सब बहुत गुनाहगार हैं, ख़ताकार हैं, लेकिन पाकिस्तानी हैं और खुदा से डरने वाले हैं। आप भी अल्लाह से डरो और अल्लाह के अज़ाब से डरो। हमें पाकिस्तान को बनाना है। मैं आज भी तैयार हूँ सबको ये दावत देने के लिए, आएँ पाकिस्तान को बनाएं। पाकिस्तान 75 सालों में पाकिस्तान को बहुत ज़ख्म हुए हैं, बहुत पाकिस्तान को नुकसान पहुँचा है। खुदारा छोड़ दें, अपनी ज़ात से बालातर हों, अपने इख्तिलाफ़ात को एक तरफ करें। लेकिन आप इख्तिलाफ़ात नहीं, आप तो हैं ही साज़िशी, आप तो हैं ही साज़िशी। आप चाहते ही नहीं कि इख्तिलाफ़ात ख़त्म हों, आप चाहते नहीं कि पाकिस्तान तरक्की करे, आप चाहते नहीं कि पाकिस्तान खुशहाली की तरफ जाए। अगर खुशहाली की तरफ लेके जाना होता तो 4.25 साल में कुछ कौम को दिखा देते ना, जो मैंने दिखाया कौम को, अभी बताया आपको, जो हकायक हैं। आप अपनी खिदमत से कौम को बता देते कि मैंने ये खिदमत कौम की है। ना आपने हस्पताल बनाया अपना कोई नाम का, PKLI पाकिस्तान किडनी एंड लिवर इंस्टीट्यूट, जो दुनिया का मायनाज अस्पताल हमने लाहौर में बनाया था, आपने उसको बर्बाद कर दिया, उसको सियासत की नज़र चढ़ा दिया। फॉर्मर चीफ जस्टिस के साथ मिलकर उसको बर्बाद कर दिया आपने। जहाँ पर गुर्दों की जो पेवंदकारी होती थी, जगर की पेवंदकारी होती है वहाँ पे, और वो अरबों रुपए गरीब कौम का पैसा वो लगाया गया वहाँ पर। इसी तरीके से आपने KP में क्या किया, आपने पंजाब में आपको हुकूमत मिली है। मेरी गुजारिश ये है खान साहब, ये झूठ चलेगा कब तक ये अल्लाह जानता है। एक दिन ये दफन होगा, एक दिन सच्चाई सामने आएगी। और आपका चेहरा परसों कौम ने देख लिया इस साजिश के हवाले से कि अमेरिका ने यह हुकूमत बनवाई थी। वो चेहरा आपका मकरू चेहरा पूरी कौम ने देख लिया। मैं समझता हूँ कि इससे बड़ा घिनौना जुर्म और को हो नहीं सकता। अल्लाह ताला हम सबको माफ़ करे, अल्लाह ताला हमें सबको हमें हिम्मत दे, अल्लाह ताला हमें पाकिस्तान की खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह ताला हम में से रियाकारी निकाले और हमारे गुनाहों को माफ़ करे और पाकिस्तान के लिए लड़ मरने की हमें अल्लाह ताला तौफीक दे। पाकिस्तान पाकिस्तान कायद आज़म। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ बाराकाऊ बाईपास का संग बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि आज हमने एक अहम मंसूबे का संग बुनियाद रख दिया है। काम के मयार पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। मंसूबे की लागत को कम से कम करने की कोशिश करेंगे। पूरी कोशिश होगी कि 3 माह में इस मंसूबे को मुकम्मल कर लिया जाए। गुज़श्ता हुकूमत को अवाम के दुख, दर्द और तकलीफ का कोई एहसास नहीं था। अवाम की फलाह के मंसूबे नहीं बनाए गए, बल्कि अवाम से झूठे वादे किए गए। नाज़रीन, इस वक्त